साबिक DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद का कोर्ट मार्शल 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुना दी गई। फैज हमीद सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस रहे। उनके खिलाफ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी भी साबित हुई। उन पर इख्तियारात और सरकारी वसाइल के गलत इस्तेमाल और लोगों को नुकसान पहुंचाने का इल्जाम भी साबित हुआ। ISPR के मुताबिक साबिक लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद पर सजा का इत्लाक आज से होगा। फैसले के खिलाफ उन्हें मुतालिका फोरम पर अपील का हक है। आर्मी एक्ट के तहत फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का आगाज गुज़श्ता साल 12 अगस्त को हुआ था, जो 15 माह जारी रहा। फैज हमीद को अपनी पसंद की दिफाई टीम के हुकूक फराहम किए गए। कानून और इंसाफ की बालादस्ती के लिए आज पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा दिन है। फौज में खुद एहतसाबी के मजबूत अमल की मिसाल सब ने देखी। वफाकी वज़ीर इत्तलाआत अता तारड़ की ARY न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा, फैज़ हमीद रिटायरमेंट के बाद कदगन के बावजूद PTI के सियासी मुशीर बन गए थे। उन्हें टॉप सिटी केस में भी सज़ा हुई। उनके खिलाफ मज़ीद तहकीकात भी होंगी। उनके 9 मई जैसे केस में भी मुलव्वस होने के शवाहिद हैं। राना सनाउल्लाह ने कहा, फैज़ हमीद जिनके साथ सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस थे, उनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। जो 9 मई में मुलव्वस हैं, उनके खिलाफ भी एक्शन होना चाहिए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने एक्स पर लिखा, कौम बरसों तक फैज़ हमीद और कमर जावेद बाजवा के बोए हुए बीजों की फसल काटेगी। ताकत और इक़्तिदार को अल्लाह की अता समझकर मखलूक के लिए इस्तेमाल की तौफीक अता फरमाए। मुल्क के खिलाफ काम करने वाले पर जमीन तंग करती जाएगी। पूरे पाकिस्तान को पैगाम चला गया है, कोई कानून से बालातर और पाकिस्तान से बड़ा नहीं। सेनेटर फैसल वाडा कहते हैं, फैज हमीद को सियासत और बगावत की सजा मिली है। क्रेडिट चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को जाता है। 9 मई को सहूलतकारी फराहम करने वालों को नहीं छोड़ा जाएगा। माहिरीन कानून कहते हैं, फैज़ हमीद की सज़ा का फैसला खुशाइंद है। ये एक तारीखी केस था जो बिल्कुल दुरुस्त अंदाज में मंतकी अंजाम तक पहुंचा। फैसले ने पाकिस्तान में सज़ा और जज़ा के निज़ाम की बुनियाद डाल दी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ तुर्कमानिस्तान के 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर रवाना। वज़ीर आज़म अशकाबाद में होने वाले बैनुल-अक़वामी फोरम अमन व एतमाद में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। वज़ीर आज़म तुर्कमानिस्तान के सदर और दीगर आलमी रहनुमाओं से भी मुलाकात करेंगे। आदिल राजा झूठा करार, 50,000 पाउंड हर्जाना और भारी कानूनी अखराजात अदा करने का हुक्म। लंदन हाई कोर्ट ने ब्रिगेडियर राशिद नसीर के हक में फैसला जारी कर दिया। अदालत का आदिल राजा को 2,60,000 बतौर अबूरी अखराजात फौरी अदा करने का हुक्म। अदालती हुक्म में कहा गया, जून 2022 के तमाम इल्ज़ामात बेबुनियाद और झूठ पर मबनी थे। आदिल राजा 28 दिन तक फैसले का खुलासा तमाम प्लेटफॉर्म्स पर नुमाया जगह पर लगाने का पाबंद होगा। अदालत ने आदिल राजा को झूठे दावे दोहराने से रोकने के लिए सख्त हिदायत जारी कर दी। कहा, आदिल राजा ने हुक्म न माना तो तौहीन अदालत, जुर्माना और जेल होगी। आदिल राजा को तमाम अदायगियाँ 22 दिसंबर तक लाजमी करना होंगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी अडियाला जेल के करीब दागन नाके पर पहुंच गए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की अडियाला की जानिब जाने की कोशिश, पुलिस ने बैरियर और नाका लगाकर वज़ीर आला KP को आगे जाने से रोक दिया। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने पुलिस अफसर से मुकालमा किया। कहा, अपने ही शहरियों के लिए रास्ते बंद कर दिए गए। मैं वज़ीर आला हूँ, क्यों जाने नहीं दिया जा रहा? आपको कौन गैर कानूनी अहकाम जारी करता है? इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी केस में वज़ीर आला सुहेल आफरीदी को नोटिस जारी। इलेक्शन कमीशन ने सुहेल आफरीदी को 16 दिसंबर को तलब कर लिया। इलेक्शन कमीशन की जानिब से N18 हरीपुर की उम्मीदवार शहरनाज और बाबर नवाज भी तलब। इंतखाबी बेज़ाब्तगी पर शहरनाज की दायर की गई दरख्वास्त पर भी समाअत होगी। ATC रावलपिंडी ने 26 नवंबर एहतजाज केस में अलीमा खानम के वारंट जारी कर दिए। 20 लाख मालियत के जमानती मुचलके जब्त करने का हुक्म। मुकर्ररा वक्त के बाद अलीमा खानम अदालत में पेश हुई, लेकिन अदालत ने अपने अहकामात बरकरार रखे। अदालत ने अलीमा खानम की 2 जामिनों के खिलाफ भी कार्रवाई का हुक्म दे दिया। अलीमा खानम को तौहीन अदालत का नोटिस समाअत 15 दिसंबर तक मुलतवी।
پی ٹی آئی ارکان اسمبلی پارٹی کے سوشل میڈیا ونگ پر برس پڑے۔ تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی کے گزشتہ روز ہونے والے اجلاس کا احوال سامنے آ گیا۔ اجلاس میں کچھ ارکان اسمبلی نے علیمہ خانم پر بھی تنقید کی۔ ایم این ایز نے کہا، ہم اڈیالہ پہنچ جاتے ہیں، سوشل میڈیا والے نہیں آتے۔ گھروں میں بیٹھ کر یا بیرون ملک سے تنقید کرنا آسان ہے۔ راجہ ناصر عباس اور سلمان اکرم نے بانی پی ٹی آئی کی بہنوں کو دھرنا ختم کرنے کا کہا۔ بانی کی بہنوں نے دونوں کی بات نہیں مانی، بدمزگی ہوئی۔ چند ایم این ایز نے بانی کی بہنوں کی حمایت کی اور دھرنا درست قرار دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس ایف بی آر کے امور کا جائزہ۔ وزیر اعظم نے ٹیکس ٹو جی ڈی پی کے ہدف 11% کے حصول کے لیے کوششیں تیز کرنے کی ہدایت کر دی۔ کسٹمز کلیئرنس کے دورانیوں کو مزید کم کرنے کی ہدایت۔ ٹیکس چوروں اور غیر قانونی فیکٹریوں کے خلاف اقدامات میں صوبائی حکومتوں سے تعاون یقینی بنانے کی ہدایت۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے چیئرمین وافدہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ محمد سعید کی ملاقات۔ وزیر اعظم کو وافدہ کی زیر نگرانی جاری ترقیاتی منصوبوں پر بریفنگ دی گئی۔ پاکستان کو آئی ایم ایف سے 1 ارب 20 کروڑ ڈالر کی تیسری قسط مل گئی۔ ذرائع وزارت خزانہ کا کہنا ہے پاکستان کو موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے نمٹنے کے لیے 20 کروڑ ڈالر دیے گئے۔ Today, Afghanistan is once again a safe sanctuary for terrorist groups and proxies with devastating consequences and mounting security challenges for its immediate neighbors, particularly Pakistan. افغانستان پھر دہشت گرد گروہوں کی آماج گاہ بن چکا ہے۔ افغان سرزمین سے ہونے والی دہشت گردی پاکستان کے لیے سنگین خطرہ ہے۔ افغان طالبان کے بعض عناصر دہشت گردوں کی حمایت کر رہے ہیں۔ مستقل مندوب عاصم افتخار کا اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل سے افغانستان سے متعلق اجلاس سے خطاب، کہا رواں سال افغانستان سے دہشت گردی کے باعث 1200 افراد شہید ہوئے۔ پاکستان میں 2022 سے اب تک 214 افغان دہشت گرد مارے گئے۔ افغانستان میں داعش، خراسان، القاعدہ، قلعدم، ٹی ٹی پی، بی ایل اے، اے ٹی آئی ایم کی محفوظ پناہ گاہیں ہیں۔ پاکستان اپنی خود مختاری کے لیے ضروری دفاعی اقدامات کرے گا۔ افغان شہری بیرون ملک عسکری کارروائیوں میں حصہ نہیں لے سکتے۔ طالبان حکومت بیرون ملک جا کر لڑنے والے افغان شہریوں کو روکے۔ کابل میں علماء کرام کے اجلاس میں قرارداد منظور۔ افغان طالبان کے سپریم لیڈر ہیبت اللہ اخندزادہ نے کسی بھی افغان شہری کو عسکری سرگرمیوں کے لیے بیرون ملک جانے کی اجازت نہیں دی۔ اگر کوئی اس کی خلاف ورزی کرتا ہے تو یہ ناجائز ہے۔ پاکستان موسمیاتی آفات سے شدید متاثر ممالک میں شامل ہے۔ مسلسل سیلابوں سے رواں سال جی ڈی پی میں 0.5% کمی کا خدشہ ہے۔ پاکستان نے ریسکیو اینڈ ریلیف کے لیے ملکی وسائل سے فوری اقدامات کیے۔ بحالی اور تعمیر نو کے لیے بیرونی تعاون ناگزیر ہے۔ سعودی عرب میں گلوبل ڈیولپمنٹ فائنانس کانفرنس سے وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا خطاب، کہا موسمیاتی لچک کو عالمی فائنانس کا لازمی حصہ بنانا ہوگا۔ آئی ایم ایف کلائمیٹ ریزیلینس فنڈ کی پہلی 20 کروڑ ڈالر کی قسط موصول ہو گئی۔ بیرونی فائنانسنگ کے بغیر موسمیاتی موافقت ممکن نہیں۔ بجٹ سازی میں موسمیاتی ترجیحات کو مین سٹریم کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے۔